अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। उम्मीद करता हूँ आप सब बखैर वाफ़ियत होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग मेरी वीडियोस पे कमेंट्स भी करते हैं, आप लोग मेरी वीडियोस को लाइक भी करते हैं। इसी तरह एक भाई, एक दोस्त जो मेरी वीडियो पे कमेंट भी करते रहते हैं, लाइक भी करते हैं और मेरे कंटिन्यू व्यूअर भी हैं उनका एक सवाल था कि प्रॉपर्टी डीलर्स अब मार्केट को नहीं संभाल पा रहे, मार्केट जो है वो और ज़्यादा तेज़ी से करेक्शन की तरफ जा रही है। तो मेरे दोस्त, मैं आपके लिए आपकी जानकारी में इजाफ़ा करता चलूँ कि प्रॉपर्टी डीलर की कोई हैसियत नहीं है मार्केट को चलाने में या मार्केट को गिराने में या मार्केट को रोकने में। मार्केट को चलाते हैं बड़े बड़े सरमायादार। बड़े बड़े सरमायादार जब सरमायाकारी करते हैं मार्केटों में तो मार्केटें चल जाती हैं, और जब बड़े बड़े सरमायादार सरमायाकारी नहीं करते तो मार्केटों का यही हाल होता है जो इस वक्त DHA सिटी का हुआ है। DHA सिटी की इस हालत का ज़िम्मेदार कौन है ये आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। आज आप लोगों से ये सवाल करता हूँ कि DHA सिटी की इस कंडीशन का ज़िम्मेदार कौन है, ये आप मुझे कमेंट्स में सवाल करें। उन सवालों में से कुछ सवालात या सारे सवालातों के जवाबात मैं आपको इंशाल्लाह अगली वीडियो में दूंगा। इसके अलावा आज आप लोगों से एक किस्सा शेयर करना है, एक वाक़या शेयर करना है। आप लोगों ने कभी अपनी ज़िंदगी में फैसल मूवर में या पावर बस में या किसी भी XYZ बस में सफ़र किया होगा, जिस बस में एक जगह से, एक शहर से लेकर के दूसरे शहर तक आपको नॉन स्टॉप जिस बस ने पहुंचाने का दावा किया होता है, राइट। उस बस में सब पैसेंजर बैठ जाते हैं। जब सब पैसेंजर्स बैठ जाते हैं और उसके बाद जो ड्राइवर है और जो कंडक्टर है वो क्या करता है, बस के बीच में मूड़े लगाने शुरू कर देता है। मूड़े आप लोग समझते होंगे, वो एक छोटी छोटी सी कुर्सियाँ होती हैं उनके पास, वो बीच में रख के, और जो लोग बस को जाते हुए हाथ हिलाते हैं ये उसको भी रोक के उन सवारियों को भी बिठा लेते हैं, और उन सवारियों से जो पैसे इनको मिलते हैं, जो किराया मिलता है, वो कंडक्टर और ड्राइवर अपनी जेब में डाल लेते हैं। मालिक को उन्होंने वो किराया देना होता है जो किराया जनाबे वाली बस स्टैंड टू बस स्टैंड तक सवारी देती है, ठीक है। ऐसा ही जनाबे वाली एक वाक़या हाल फ़िलहाल में मेरे साथ हुआ है। मैंने 13 अक्टूबर को ट्रैवल किया था कराची से लाहौर के लिए पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन पे। अब सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन पर सफ़र कर रहा था, जिसकी टिकट है, एक साइड का जो फेयर था वो 24,000 रुपये था। जाना और आना मुझे 48,000 रुपये का पड़ा। हम 2 लोग थे। जैसे ही हम कराची से लाहौर रवानगी के लिए एयरपोर्ट में दाखिल हुए तो एयरपोर्ट में दाखिल होने के पास बोर्डिंग पास बनवाने के लिए गए, जिस बोर्डिंग पास का ये एक टुकड़ा है। ये बोर्डिंग पास हम बनवाने के लिए गए तो जनाबे वली हम 2 लोग थे, और मैंने काउंटर की जो मोहतरमा थी काउंटर पे बैठी हुई थी जिन्होंने ये बोर्डिंग पास इशू करना था, उनसे मैंने रिक्वेस्ट की कि आप हमें एक विंडो सीट दे दें और एक उसके साथ वाली जो दरमियान वाली सीट होती है आप वो सीट हमें इशू कर दें। तो उन्होंने कहा कि जी विंडो सीट के आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे। ये बात सुन के ही मेरी हंसी निकल गई और मैं उन पे उसी वक्त हंसने लगा। तो जब मैं हंसने लगा तो फिर उनकी थोड़ी सी शक्ल आगे पीछे हो गई, लेकिन मैं सफ़र कर रहा था, आप लोगों को याद रहे बार बार बता रहा हूँ, पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन से। बाद में ऐसे अदारे के लोग बोलते हैं कि जी आप दुनिया भर में अपने अदारे को बदनाम करते हैं। तो जब एक अदारा मुझसे 24 या 48,000 रुपये रिटर्न टिकट के ले रहा है, उसको क्या ये हरकत जेब देती है कि जी वो मुझसे विंडो सीट के लिए एक्स्ट्रा पैसे मांगे? क्या ये PIA जो है वो अब फैसल मूवर बन गया है?
انہوں نے جی جو پیسے وہ میڈم نے لینے تھے، اس کا مطلب ہے وہ اپنی پاکٹ میں ڈال لینے تھے. اور یہ ابھی یہاں پر قصہ ختم نہیں ہوا. میں ویری نیکسٹ ڈے 14 تاریخ کو میں رات کی فلائٹ سے واپسی آیا. بہرحال میں چونکہ لاہور سے واپسی آیا تو وہاں پر مجھے کسی نے نہیں کہا کہ جی ونڈو سیٹ کے آپ کو ایکسٹرا پیسے دینے پڑیں گے. ہم 2 لوگ تھے اور ایک سائڈ ونڈو اور ونڈو کے ساتھ والی بالکل سیٹ ہمیں انہوں نے دے دی. اچھا، اب ہوا یہ کہ جہاز پورا بھر گیا. جب پورا جہاز بھر گیا اور اس کے بعد جہاز اپنے رن وے سے جو ہے وہ ڈپارچر ہو گیا، جہاز اڑ گیا اور ہم سفر کا آغاز ہو گیا. اچھا، ہمارے بالکل برابر میں 3 لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے بالکل آگے والی جو 3 نشستیں تھیں، 3 سیٹیں تھیں، وہ خالی تھیں. ایک صاحب ان 3 لوگوں میں سے اٹھ کے اور آگے جو 3 سیٹیں خالی تھیں ان میں بیٹھ گئے. جا کے فوراً سے ایئر ہوسٹس صاحبہ بھاگی ہوئی آئیں اور انہوں نے آ کے کہا کہ سر اس سیٹ پہ بیٹھنے کے لیے آپ کو ایکسٹرا پیسے دینے پڑیں گے. تو ان کی آپس میں تو میں ہونے لگی. ان صاحب نے کہا کہ جب سیٹ خالی ہے اور سفر میں موجود ہے، وہاں جا بھی رہی ہے، جہاز تو چل رہا ہے، تو اس میں کیا قباحت ہے کہ میں اپنی سیٹ پہ بیٹھوں یا یہاں بیٹھوں. انہوں نے کہا نہیں جی، آپ کو اس کے ایکسٹرا پیسے دینے پڑیں گے. بہرحال جی وہ محترمہ زیادہ بحث نہیں کرنا چاہتی تھی ایئر ہوسٹس صاحبہ، تو وہ جناب علی چلی گئیں اور انہوں نے میل ایئر ہوسٹس کو بھیج دیا اور انہوں نے آ کے اس بندے سے زبردستی 1000 روپے نکلوائے. اور ویسی ہی دوسری ایک سیٹ تھی، وہاں پر ایک بزرگ صاحب بیٹھے ہوئے تھے. ان کو انہوں نے کہا یا آپ بھی 1000 روپے دو یا پھر آپ اپنی سیٹ پہ جا کے بیٹھو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ قصہ آپ لوگوں کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ کیا ہم پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن میں سفر کر رہے تھے یا ہم فیصل موور کی کسی 3rd کلاس بس میں سفر کر رہے تھے. میرا خیال ہے وہ بھی ایک اچھی سروس ہے. فیصل موور بھی بہت اچھی سروس ہے، پاور بس بھی ایک بہت اچھی سروس ہے. اور اگر وہ لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، سمجھ میں آتی ہے کہ جی ان کا جو عملہ ہے اس کی سیلریز کم ہوتی ہیں. لیکن جہاز میں جو لوگ ہوتے ہیں، جہاز میں جو عملہ ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت زیادہ اچھی پیج پہ ہوتا ہے. ان کو یہ حرکتیں زیب نہیں کرتی. اور خاص طور پہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو زیب نہیں کرتی. اگر کوئی اور ایئر لائن کوئی کرے تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کو نہیں کرنی چاہیے یہ حرکتیں. میں یہ ویڈیو صرف اس لیے بنا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو، اگر آپ لوگوں میں سے کوئی PIA سے منسلک ہے تو وہ یہ چیز پوائنٹ آؤٹ کرے اور یہ حرکتیں نہ کی جائیں. اس سے پاکستان کی ساکھ خراب ہوتی ہے. اسی فلائٹ میں فارنر بھی تھے، وہ کیا سوچ رہے ہوں گے. اسی فلائٹ میں ایسے لوگ بھی تھے جو باہر سے آئے ہوئے تھے، وہ کیا سوچتے ہوں گے کہ یار پاکستان میں آخر چل کیا رہا ہے. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے، لائک اینڈ سبسکرائب مسٹ ہے. اگر کوئی بات بری لگی ہو تو جی میں معافی چاہتا ہوں. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.